नारे तकबीर। नीचे तशबा के शाबाश तमाम साथी। अस्तारियों के दिल की आवाज मरियम नवाज, मरियम नवाज। अस्तारियों के दिल की आवाज, अस्तारियों के दिल की आवाज, अस्तारियों के दिल की आवाज, छगामियों के दिल की आवाज। आलो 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 आलो। देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया। फरमान भाई कदम बढ़ाओ। राना फरमान अली जिंदाबाद, राना फरमान अली। हाफिज हफीजुर रहमान, हाफिज हफीजुर रहमान। मरियम नवाज। नवाज शरीफ, कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ। चारों साबों की आवाज मरियम नवाज, मरियम नवाज। चारों साबों की आवाज, चारों साबों की आवाज। नारे तकबीर। आलो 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 आलो। चारों साबों की आवाज, अस्तारियों के दिल की आवाज, अस्तारियों के दिल की आवाज, छगामियों के दिल की आवाज। देखो देखो कौन, अस्तारियों के दिल की आवाज, अस्तारियों के दिल की आवाज, अस्तारियों के दिल की आवाज। इस स्टेज में सिर्फ उन लोगों के लिए जगह मुख्तर से जो मेहमान हैं, मेरे अस्तौर के साथी, मैं आपसे मुल्तमिस हूँ, मैं आपसे इल्तिमास करता हूँ स्टेज पे आप नीचे कुर्सियों में तशरीफ ले जाएं। वैसे भी स्टेज छोटा बनाया गया है, तो अस्तौर के जितने भी साथी हैं, जितने भी जिम्मेदार हैं, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ नीचे तशरीफ ले जाएं। वजीर आजम नवाज शरीफ, वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम। वोट को, वोट को, वोट को, वोट को, वोट को, वोट को। अस्तारियों के दिल की आवाज, अस्तारियों के दिल की आवाज, अस्तारियों के दिल की आवाज। नवाज शरीफ, वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम। नारे लगवाओ, नारे लगवाओ, नारे लगवाओ आप। देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया। आलो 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 आलो। मुकिया तेरा शाह नियाजी, मुकिया तेरा शाह नियाजी, मुकिया तेरा शाह नियाजी, मुकिया तेरा शाह नियाजी। 1 रुपए के 2 नियाजी, मुकिया तेरा शाह नियाजी। वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम। नारे लगवाओ, ये रुको, ये रुको। नारे तकबीर, नारे तकबीर। हेलो, नारे लगवाएं। हेलो हेलो, आवाज आ रही है? आप इंतहाई सब्र तावल का मुजाहरा करें। चंद ही लम्हों के बाद
हम और आप सबकी कायद मोहतरमा यहाँ पे पंजाब में तशरीफ लाएंगे। मैं शुगाम के अवाम का, हल्का 2 के, हल्का 1 के अवाम का ते दिल से मशकूर हूँ कि वो अपनी गोना गोल मसरूफियात से यहाँ पे जमा है। मैं समझता हूँ कि आपका ये आज का ये रेफरेंडम तमाम उन मुखालफिन के लिए एक चैलेंज है कि आज इस हल्के में भी शेर डाल रहा है और ठप्पे पे ठप्पा, शेर पे ठप्पा लग रहा है जी। इंशाल्लाह। मैं अपनी माओं से, बहनों से गुजारिश करूंगा कि आप भी 15 तारीख को शेर पे ठप्पा लगा के अपने वोट को इज्जत बख्शने का जो हमारा नारा है मरियम साहिबा का, उसको आप यकीनी बनाएंगे जी। मैं चूंकि हल्का 2 का कैंडिडेट हूँ, मैं चाहूंगा कि हल्का 1 में भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीट निकले और वो आपकी शक्ल में निकल सकती है जी। मैं तमाम कायदीन को मोहतरमा तशरीफ ला रही है, आप तालियों की गूंज में जी तालियां बजाएं। नारे तकबीर, नारे तकबीर, अस्तारियों के दिल की आवाज, अस्तारियों के दिल की आवाज, अस्तारियों के दिल की आवाज। मरियम नवाज कलम बढ़ाओ, मुक्तिया तेरा शाह नियाजी, मुक्तिया तेरा शाह नियाजी। आलो आलो, आलो आलो, आलो आलो, आलो आलो। देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया। आलो आलो, आलो आलो, आलो आलो, आलो आलो। मुक्तिया तेरा शाह नियाजी, मुक्तिया तेरा शाह नियाजी, मुक्तिया तेरा शाह नियाजी। वोट को, वोट को, वोट को, वोटर को, वोटर को, वोट को, वोट को। वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम, वजीर आजम। तमाम साथी पीछे होकर नीचे तशरीफ रखें। मैं तमाम साथियों से गुजारिश करता हूं, जो साथी आज के इस प्रोग्राम को कामयाब देखना चाहते हैं, ये एक दूसरों की कमर पर चढ़ गए, आपसे इंतजार करता हूं पीछे पीछे चले जाए। तमाम साथी पीछे पीछे चले जाए। तमाम साथियों से गुजारिश है भाई पीछे चले जाए, तमाम साथी पीछे चले जाए। तमाम साथी पीछे चले जाए भाई। तमाम साथी तशरीफ रखें, तमाम साथी तशरीफ रखें। सिक्योरिटी के साथियों से मैं इंतजार करता हूँ पीछे चले जाए। आज के इस प्रोग्राम में तशरीफ लाने वाले मैं तमाम वाजिब मेहमानान का अहलियान शोगाम की तरफ से, GBLA स्टोर 1 की तरफ से, बल्कि स्टोर 2 की तरफ से मैं आने वाले तमाम जिम्मेदारान को दिल की अता गहराई से मुबारकबाद पेश करता हूँ। मरकज से तशरीफ लाने वाले तमाम मेहमानों को मैं मुबारकबाद पेश करते हुए सलाम अकीदत पेश करता हूँ। खासकर इस्लामाबाद से ताल्लुक रखने वाले मेरे भाई उवैस अब्बासी साहब, जो 15 दिन के लिए इलेक्शन कैंपेन में स्टोर की तशरीफ लाए हैं, मैं उन्हें भी मुबारकबाद पेश करता हूँ, जो खास तौर पर इलेक्शन कैंपेन के लिए जिनकी पाकिस्तान इस्लामाबाद से तशरीफ लाए हैं। मैं तमाम साथियों से इंतजार करता हूँ नीचे बैठ जाए, साथी नीचे तशरीफ रखे, पीछे पीछे जाकर तशरीफ रखे। सिक्योरिटी के साथियों से इंतजार करता हूँ कि साथियों को बिठाएं नीचे। आज के इस प्रोग्राम में तशरीफ लाने वाले तमाम साथी मैं उनका मशहूर हूँ, मरकज से आने वाले साथियों का मशहूर हूँ। मैं खास आज के इस प्रोग्राम में शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ उस शख्स को जो तरक्की का निशान है, जो तरक्की का निशान है, जिसके आने से जो अमन का निशान है,
جن پاکستان میں امن قائم ہو گیا. میں حاجی حافظ حفیظ الرحمان کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے ان کے ویژن کو سلام پیش کرتا ہوں. میں تمام ساتھیوں سے التماس کرتا ہوں ساتھی پیچھے تشریف لے جائیں. استاریوں کے دل کی آواز. آپ 1 منٹ کے لیے صبر تعامل کا مظاہرہ کرتے ہو. ایک بات کو سنیے گا, آپ پیچھے ہو جائیں, پیچھے ہو جائیں, پیچھے ہو جائیں. جب تک آپ پیچھے نہیں ہو جائیں گے یہ جلسہ سٹارٹ نہیں ہو سکتا ہے. پلیز آپ پیچھے ہو جائیں. آپ پیچھے ہو جائیں. میری آواز آپ تک آ رہی ہے تو آپ پیچھے ہو جائیں. جب تک آپ پیچھے نہیں ہو جائیں گے یہ جلسہ سٹارٹ نہیں ہو سکتا. آپ پیچھے ہو جائیں. جی ہاں, جائیں, پیچھے جائیں, پیچھے جائیں, اور ہو جائیں, اور پیچھے ہو جائیں. یہ جو رسی لگائی گئی ہے, آپ تمام لوگ اس رسی سے پیچھے ہو جائیں. جناب میرے بھائی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آپ پیچھے ہو جائیں. پیچھے ہو, یہ کروا دیں گے. آپ ساتھی پروگرام کو کوریج دینا چاہتے ہیں. یہ صحافی برادری کو جو ہم نے جگہ دی تھی آپ نے ان کی جگہ قبضہ کیا ہے. جب تک آپ پیچھے نہیں جائیں گے آپ کا پروگرام شروع نہیں ہوگا. تمام ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ 4 قدم پیچھے چلے جائیں. میڈیا کے ساتھیوں کو جو ہم نے جگہ مختص کی تھی وہ جگہ ان کو دے دیں. آپ تمام ساتھی پیچھے چلے جائیں. تمام ساتھی پیچھے چلے جائیں اور ان کو جگہ دے دیں. اچھا, میں التماس کرتا ہوں یہاں جو پولیس اہلکار ہیں خاص کر سچو صاحب, میں آپ کو ذمہ داری کے ساتھ یہ کہتا ہوں جو ساتھی شرٹ پہن کر انتظامیہ کے تھے ہمارے جلسے کے ان کی بھی ہم نے ذمہ داریاں ختم کر دی ہیں. سیکورٹی والے ساتھی, پولیس اہلکار, ان تمام ساتھیوں کو بھی آپ پیچھے کر دیں. تمام ساتھی پیچھے ہو جائیں. نیچے بیٹھو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے آپ 1 منٹ کے لیے خاموشی اختیار کریں. 1 منٹ کے لیے خاموشی اختیار کریں پلیز. یہ جو آگے بیٹھے ہیں ان صاحبان سے گزارش ہے تھوڑا پیچھے ہو جائیں. 1 منٹ کے لیے خاموشی اختیار کریں. یہ جو آگے بیٹھے ہیں نیچے بیٹھ جائیں. نیچے اسی جگہ پہ نیچے بیٹھ جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے جلسے کو باقاعدہ آغاز کرنے کے لیے میں گزارش کرتا ہوں مولانا صفی اللہ صاحب سے وہ تشریف لائے اور تلاوت کلام پاک سے آج کے جلسے کا آغاز کریں. مولانا صفی اللہ صاحب جلدی تشریف لائے اور تلاوت کلام پاک سے آج کے جلسے کا آغاز کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. تلاوت کلام پاک سے آج کے اس جلسے کا آغاز کر رہے تھے مولانا صفی اللہ صاحب. میرے دوستو وقت انتہائی کم ہے.
ہمارے حلقہ نمبر 2 میں بھی بڑا جلسہ ہے. اب میں بلا تاخیر آپ حضرات کے سامنے اپنے خیالات کے اظہار کے لیے دعوت سخن دیتا ہوں. اس شخص کو جس شخص نے میدان سیاست پہ قدم رکھا تو سیاست کو اپنا پیشہ بنایا, اس نے سیاست کو اپنی کمائی کا ذریعہ نہیں بنایا. میری مراد ایک منسٹر جناب فرمان علی صاحب ہیں. میں اپنے اللہ پر بھروسہ کرتا ہوں, میں امید کرتا ہوں اللہ نے چاہا تو ہمارا نیکسٹ منسٹر بھی ہوگا. میں ان سے ملتمس ہوں, گزارش کرتا ہوں نارو کی گونج میں تشریف لائیں گے. آپ یہاں پہ اس سے پہلے کہ فرمان صاحب خطاب کریں گے, میں آپ سے دوبارہ گزارش کرتا ہوں آپ نظم ضبط کا مظاہرہ کریں اور تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں. میں جناب فرمان صاحب سے گزارش کروں گا کہ موجود مہمانوں کے لیے جو تحائف لائے گئے ہیں وہ پیش کریں. جی جناب فرمان صاحب. اگر آپ لوگ 1 منٹ کی خاموشی اختیار کریں گے تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. 1 منٹ کی خاموشی اختیار کریں پلیز. یہ آگے جو بیٹھے ہیں پلیز نیچے بیٹھ جائیں. آپ لوگ نیچے بیٹھ جائیں. کیمرہ مین کے علاوہ باقی سارے نیچے بیٹھ جائیں. میں فرمان صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ دختر پاکستان قائد پاکستان مسلم لیگ نون کی بہادر بیٹی کو چوگا پہنائیں اور روایتی ثقافت کا بھرپور. آپ لوگوں سے پھر گزارش کرتا ہوں کہ آپ خاموش ہو جائیں پلیز. نعروں کا ساتھ دیں, بھرپور نعروں کا ساتھ دیں. فرمان صاحب اس کو چھوڑیں. فرمان صاحب آپ آ جائیں. معزز مہمانوں کو فرمان صاحب ٹوپی پہنائیں گے, ثقافتی اور روایتی ٹوپی پہنائیں گے. ادریس طاہر صاحب سابق وزیر امور کشمیر گلگت بلتستان. محترم جناب پرویز رشید صاحب سینیٹر قائد گلگت بلتستان حافظ حفیظ الرحمان صاحب کو چوگا پہنا رہے ہیں. فرمان صاحب. الیکشن 2020 ایک بار پھر اپیس. الیکشن 2020 ایک بار پھر اپیس. الیکشن 2020 نعرہ تکبیر. تمام ساتھیوں سے گزارش ہے وہ ذرا پیچھے چلے جائیں. فرمان صاحب ساتھیوں سے گزارش ہے بھائی, پروگرام کامیاب کرنا چاہتے ہیں پیچھے پیچھے ہو جائیں بھائی. یہاں میڈیا کے ساتھیوں کو کوئی جگہ نہیں ہے, آپ پیچھے تشریف لے. مہربانی
प्लीज प्लीज तमाम साथी पीछे चले जाएं। फरमान साहब देवा अच्छा मैं आप लोगों से भरपूर दरख्वास्त करता हूँ, प्लीज थोड़ा सा नज़म ज़ब्त का ख्याल रखें और अपनी आवाज़ें थोड़ी नीचे करें। अब मैं फरमान साहब से गुजारिश करूँगा कि अपना खिताब करें। फरमान साहब, आप अल्लाह के सामने तस्लीम लाते हैं एक्स मिनिस्टर और इंशाअल्लाह नेक्स्ट मिनिस्टर जनाब राना फरमान अली साहब, जिन्होंने इलेक्शन 2015 में अवाम से जो वादा किया था अपने उस वादे को निभाया है और आज अवाम के दरमियान सुरखरू होकर तशरीफ लाए हैं, तशरीफ लाते हैं उम्मीदवार CBL 13 जनाब राना फरमान अली साहब, एक्स मिनिस्टर इंशाअल्लाह नेक्स्ट मिनिस्टर तशरीफ लाते हैं राना फरमान अली साहब। ये थोड़ा सा ये म्यूजिक थोड़ा बंद करें। अलगार मुसाडंग मुर्नतम मरियम नवाज शरीफ भी उस वक्त तक बात नहीं करी जब तक आप खामोश नहीं बैठेंगे, थोड़ा पीछे नहीं बैठेंगे और नज़म और ज़ब्त और मुज़ाहिरत होने आने सो कुछ मेहमान आला आलाकों जग आला पाकिस्तान आने लेटरी वाता थोड़ा गुजारिश छो खरी कम भाई पतोड़ा लाल तो खरी भाई मोश मना शाबाश खरी भाई मैं डारो थोड़ा गुजारिश खरी भाई मोश मना शाबाश खरी भाई शाबाश मैं डारो खरी भाई शाबाश मैं डारो 5 मिनट खरी भाई शाबाश सही लाई मेहरबानी भाई 5 मिनट खरी भाई शाबाश सोच का चाक मरिया था नानी पता भाई खरी भाई शाबाश कमन पतोड़े शाबाश लाई मेहरबानी लाई शुक्रिया सब पर कमन पतोड़ दसबा सही लाई मेहरबानी कमन का पतोड़े औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इंतहाई वाजिबुल इतराम मुहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा सीनियर नायब सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग पाकिस्तान चौधरी बरजेश ताहिर साहिब साबिका गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान मौजूदा मेंबर कौमी असेंबली सेनेटर परवेज रशीद साहब सोगा दिल अजीज वजीर आला हमारा और आपका दिल अजीज हाफिज रहमान साहब साबिका चीफ मिनिस्टर गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान से आए हुए मोअज़्ज़िज़ मेहमानान घरामी मीडिया के भाई मेरी बहन मरियम औरंगजेब साहिबा और दूसरी खवातीन और हल्कावंत के गुजूर अवाम और रस्तों से आए हुए मोअज़्ज़िज़ मेहमानान घरामी आपके और मेरे दिल अजीज जनरल सेक्रेटरी राना मोहम्मद फारूक उम्मीदवार गिलगित हल्का 2 जीबी गिलगित बल्तिस्तान हल्कावंत की गुयूर अवाम अस्सलाम वालेकुम। आला चुप था थंदार बस पुलिस भाई गुजारिश होगी आपसे, हम तो रोजाना आपको सुनते और हमें सुनते हैं। आज हमने फैसला किया है हम अपना टाइम आपके और मेरे मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को देना चाहता हूं। क्या राय है आपकी? क्या हम अपना टाइम इनको दे दें या मैं बोल दूं? मेहमानों को देना चाहते हैं। मेरे बाएं साइड पे मेरी माएं और बहनें, आपकी बहन फ्यूचर की प्राइम मिनिस्टर को देखने के लिए यहां पे आए हैं।
میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ محترمہ، آپ کو معلوم ہو گیا میرا حلقہ یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے اور اس سے آگے 35 کلو 40 کلومیٹر آگے جاتا ہے، اور آگے گرکو سے پھر لیفٹ سائڈ پہ لوسی کا ایریا ہے۔ آپ کو اس دفعہ ہم نے ضمانت اس لیے دیا ہے، ہماری حالت زار پہ آپ رحم کریں گے۔ ہماری حالت گلگت بلتستان کے اندر سب سے زیادہ پسماندہ ضلع میرا ضلع استور ہے، اور استور کے علاوہ میرا حلقہ ہے جو لیوسی سے لنک کرتا ہے اور ادھر سے سکردو لنک کرتا ہے۔ میری قائد، میں آپ کی نوٹس میں لانا چاہتا ہوں، جس روڈ پہ ابھی ہم یہاں پہ آئے ہوں یہی روڈ شورٹ ٹنل کھلاتا ہے، جس کو میرے قائد محترم میاں محمد نواز شریف نے اس کی فیزیبلٹی بھی کروا دیا، اور ساتھ ہی پی ایس ڈی پی کے اندر پیسے بھی مختص کیا گیا اس شورٹ ٹنل کو بنانے کے لیے۔ قائد محترم، میرے قائد حافظ عبد الرحمان صاحب، کئی بار آپ نے پرائم منسٹر، میرا اور آپ کا پرائم منسٹر میاں محمد شریف کی نوٹس میں لاتے گئے، آپ کے اصرار پر، آپ کی کوشش پر شورٹ ٹنل پہ 70 ارب روپے رکھا گیا، لیکن نیا پاکستان بنانے والے نے، تبدیلی سرکار نے، سلیکٹڈ پرائم منسٹر نے پی ایس ڈی پی سے شورٹ کا نام بھی مٹا دیا ہے۔ مجھے امید ہے مجھے اللہ کے بعد قائد محترم میاں محمد نواز شریف پر ہی یقین ہے، اور گلگت بلتستان میں حافظ عبد الرحمان پہ انشاءاللہ تعالی مرکز میں بھی پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ان قریب آنے والی ہے۔ محترمہ، آپ کے گلگت بلتستان سکردو سے لے کر گلگت چلاس آج استور آنے کے بعد آپ کی سیٹوں میں اضافہ ہو چکا ہے، اور انشاءاللہ تعالی 2020 میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت دوبارہ آ جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ میرے اللہ نے چاہا ہم دوبارہ گلگت بلتستان کے اندر حکومت بنانے جا رہے ہیں۔ یہ ٹھٹکتا سمندر اس بات کا ثبوت ہے، آپ کی حلقہ 1 اور حلقہ 2 کی سیٹیں کنفرم ہیں۔ یہ کسی دوسری پارٹیوں کے لوگ یہاں شامل نہیں ہیں، یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکن ہیں۔ میاں محمد نواز شریف سے، محترمہ آپ سے، برجس طاہر صاحب سے، پرویز رشید صاحب سے، حافظ عبد الرحمان صاحب سے محبت کرنے والے لوگ ہیں۔ یہ پیسوں کے کارکن نہیں ہے، یہ پیور پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکنز ہیں، جو آپ کی محبت کے لیے سینکڑوں کلومیٹر سفر طے کر کے آپ کے پاس آ چکے ہیں۔
मैं बहादुर बाप की बेटी मरियम नवाज शरीफ को आपकी तालियों में एक बार फिर खुश आमदीद करना चाहता हूं। किसकी आवाज? आपकी, मेरी, गिलगित बल्तिस्तान की और पाकिस्तान की आवाज कौन है? कौन है भाई? नारे लगाते जाओ, आपके हाथ थक जाएं। ये आपकी और हमारी आवाज है। मुझे इज्जत दो, इज्जत दो, इज्जत दो। माशाअल्लाह। मुझे बस आराम से, आराम से, थोड़ा सा भाई, थोड़ा सा सुने। मेरे कायद का हुक्म है, टाइम मुख्तसर ले ले, क्योंकि हमारे यहाँ जब भी कोई VIP या कोई बड़ा आ जाता है, वेदर साथ नहीं देता, मौसम साथ नहीं देता है। लेकिन आज बारिश पड़े या ओले पड़े, इंशाल्लाह ताला हम उनकी बात सुनते जाएंगे। नारे नहीं लगो, बस बैठो, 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 आने कर जी, जी जी, एक मिनट बस। गुजारिश है, क्योंकि हमने दूसरा जलसा भी आपके रिकॉर्ड में करने जा रहे हैं, वहां भी जाना और रास्ता भी बड़ा मुश्किल है, गिलगित से चले हुए हैं, इसलिए मैं अपनी बात को मुख्तसर करना चाहता हूं। मैं चंद गुजारिशात कायदीन आपकी नोटिस में लाना चाहता हूं। मेरे लोगों का डिमांड है, एक तो हमारा शॉर्ट टनल बनना चाहिए, दूसरा क्योंकि ये रट्टू यूनियन है, इसी यूनियन से एक कैंडिडेट इलेक्शन लड़ता है, इससे आगे इसका गांव है, इसी यूनियन से PTI का कैंडिडेट है। अली अमीन गंडापुर ने बाकी कुछ तो नहीं दिया, वाटर सप्लाई का ऐलान कर गया है। वाटर सप्लाई के अलावा और क्या कर दिया आपको पता है? कल मैं बुबिन गया हुआ था, वहां सिग्नल लेबर काम कर रहे थे, मैंने उससे पूछा आपका सीजन ऑफ हो चुका है? कहते हैं कि अमीन गंडापुर ने इलेक्शन के लिए हमें 15 दिन के लिए दोबारा सीजनल तनख्वाह के लिए लगाया है। ऐसे लोगों पे शर्म आना चाहिए उनको। ना मंजूर, ना मंजूर, ना मंजूर, ना मंजूर, ना मंजूर, ना मंजूर। कठपुतली हुकूमत मुर्दाबाद, कठपुतली हुकूमत, नाकाम हुकूमत, नाकाम हुकूमत। तो यहाँ किस किस्म के ऐलानात करके गए हैं, मेरे लोग हंस रहे थे, लेकिन मुहतरमा मैं आपकी नोटिस में लाना चाहता हूं, इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में अमीन गंडापुर
तब्दीली के जरिए इलेक्शन लेना चाहता है। इस वक्त पुलिस में जितने भी स्पेशल के पुलिस अफसर हैं, पीटीआई का एक कैंडिडेट उसका भाई आपकी नोटिस में लाना चाहता हूं। हाफिज रहमान साहब की नोटिस में ला चुका हूं टेलीफोनिकली। उसका भाई डीआईजी स्पेशल है। कल मुझे इतला हो चुकी है कि उसने 25 स्पेशल के अफसरों को, जवानों को इस हलके में तैनात किया गया है। आया मैं आपकी नोटिस में लाना चाहता हूं, आईजीपी साहब क्या कर रहे हैं? इलेक्शन कमिश्नर किधर सोया हुआ है? चीफ सेक्रेटरी क्या कर रहा है? लिहाजा मेरी आपसे गुजारिश है, आप इसका नोटिस ले लें, आपकी मेहरबानी होगी। यहाँ के लोगों का मुतालिबा है मेरी बहन कि 2 इंटर कॉलेज होना चाहिए। 2 इंटर कॉलेज का डिमांड है। 1 इंटर कॉलेज बॉयज होना चाहिए। दूसरा गर्ल्स इंटर कॉलेज चाहते हैं। मुझे उम्मीद है ये तो मेरे कैद हाफिज रहमान साहब बनाएंगे। इसके अलावा आप और हम क्या चाहते हैं? इंफ्रास्ट्रक्चर का ये हाल है। पिछले 50 सालों में इस इलाके में कुछ नहीं हुआ। मैं पेश करता हूं साबिका चीफ मिनिस्टर गिलगित बल्तिस्तान को, जिसने मुख्तसर वक्त में कैद मुहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के मंशूर को लेकर गिलगित बल्तिस्तान में तरक्याती जाल बिछाया, जिसमें अस्पताल हैं, कॉलेज हैं, रोड हैं, क्या कर नहीं दिखाया। मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूं जनाब हाफिज रहमान साहब। इसके अलावा मेरे लोगों का मुतालिबा है, मेरी बहन गिलगित बल्तिस्तान की आवाज, मेरे यूथ और मेरे पढ़े लिखे ये चाहते हैं कि स्पेशली बच्चे साहिब साहब, परवेज रशीद साहब, कि पंजाब के अंदर अस्कोर के लोगों के लिए 10 मेडिकल सीटों का ऐलान करके आप जाएंगे यहां से, क्योंकि ये पसमानदा इलाका है। एफएससी के बाद आगे कंपटीशन इतना ज्यादा होता है, मेरे ख्याल में मेरे लोग मुकाबले में नहीं आ जाते हैं। इसलिए स्पेशल स्टोर के लिए 10 मेडिकल सीटों का आप ऐलान करेंगे। इसी के साथ 10 इंजीनियर की सीटों का भी आप ऐलान करेंगे, मुझे उम्मीद है, क्योंकि ये काम कौन करता है? ये पंजाब हुकूमत करती है, मेरा शहबाज शरीफ करता है, मेरा नवाज शरीफ करता है, मेरा मुस्लिम लीग नून करता है। हाफिज रहमान, एक बात फिर हाफिज, चले जी, एक बात फिर हाफिज जी। गुजारिश आपसे यह है कि ये ठटकता हुआ समंदर, इतने लोग हमें चाहिए। पिछले साल 3700 हमने वोट लिया था, इस दफा हमें 5000 वोट की जरूरत है। मेरे ख्याल में ये 10,000 का मजमुआ आपके सामने मौजूद है, और ये तो मर्द बैठे हुए हैं, और इस तरफ दाएं बाएं देहात से, गांव से हमने नहीं लाया है।
इतने खवातीन हैं तो 20,000 का मजमा। हल्का 1 और 2 की सीटें आपको मुबारक हो जी। लेकिन साथ साथ एक खदशा भी है। इलेक्शन से पहले जाली वोटों का एक भरमार, जाली स्टैंप बना के मेरे हलके के अंदर 2000 वोटों जाली पोस्टल बिल पेपर पहुंच गए हैं। मैं सलाम पेश करता हूं रिटर्निंग अफसर को, जिसने जाली पोस्टल बिल पेपर को रोका गया है। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। मुझे तेरा शान यादी, मुझे तेरा शान यादी। लैला वतन मजनून अली, लैला वतन मजनून अली। थैंक यू। ऐसी के साथ, क्योंकि टाइम कम है, मैं अपना टाइम भी देना चाहता हूं, लेकिन मैंने टाइम कुछ ज्यादा लिया इसलिए कि मेरे लोगों का डिमांड था, ये चीजें आपके नोटिस में लाना चाहता है। वंस अगेन आप तमाम का शुक्रिया जो दूर दराज से आए हुए हैं, आपका सोशल मीडिया का, जो गिलगित से आए हुए हैं, अस्तूर से आए हुए हैं, पाकिस्तान से आए हुए हैं, आप तमाम का शुक्रिया। बेहतरीन कवरेज के लिए यहाँ पे आए हैं, आप तमाम का शुक्रिया। एक नारे के साथ मैं अपनी बात को मुख्तसर करता हूँ। पाकिस्तान, पाकिस्तान, इस्लाम, मरियम नवाज, हाफिज हफीज रहमान, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, आपके और मेरे वजीर आजम फ्यूचर के मरियम नवाज शरीफ। इसी के साथ अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम। आप हज़रात के सामने अपने ख्यालात, अपने जज्बात का इजहार फरमा रहे थे उम्मीदवार GBLA 13 स्टोर सदर मुस्लिम लीग नून जिला स्टोर राना फरमान अली साहब। चूंकि टाइम मुख्तसर है, अब मैं आप हज़रात के सामने दावत खिताब देने चला हूँ, दावत सुकून देने चला हूँ उस मर्द हुर्रियत को, उस मर्द कलंदर को, जिसने बात किया है, बात मनवाया है, मुतालिबा किया है, मुतालिबा मनवाया है। आपके स्टोर की तरक्की में आपके मेंबरान की, उनकी मेहनत, उनकी लगन अपनी जगह, लेकिन मैं आज ऐलान करता हूँ, हाफिज हफीजुर रहमान, अगर आपका ताउन शामिल हाल ना होता तो हमारे स्टोर में इस तरह की तरक्की कभी नहीं हो सकती थी। आपके सामने दावत खिताब देता हूँ, भरपूर इस्तकबाल कीजिएगा। नारे तकबीर। वजीर आला हफीज रहमान, वजीर आला, वजीर आला, वजीर आला, वजीर आला। हफीज तेरा जान साहब, हफीज तेरा जान साहब, हफीज तेरा जान साहब। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुन्नास मन यनफउन्नास। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। निहायत ही काबिल एहतराम बहादुर बाप की बहादुर बेटी, हमारे कायद की, पाकिस्तान की इमर्जिंग लीडर मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा, मोहतरम बरजीश ताहिर साहब, मोहतरम परवेज रशीद साहब, मोहतरम आबिद रजा साहब और काबिल एहतराम बाकी हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमानान जो मुल्क भर से तशरीफ लाए हैं, और इंतहाई काबिल एहतराम जनाब फरमान अली खान साहब, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जनाब राना फारूक साहब, सेक्रेटरी जनरल जनाब मोहतरम हमारे अब्दुर्रहमान साकिब साहब और बाकी दीगर हमारे मुस्लिम लीग के ओहदेदारान और हमारे इंतहाई काबिल एहतराम इकबाल एडवोकेट साहब और उनकी टीम। मैं यहाँ बैठे मेरे सामने अस्तोर के हमारे मुअज़्ज़िज़ बुजुर्गों, नौजवानों, मेरी माओ बहनों,
اور بزرگوں، میں بھی زیادہ وقت نہیں لوں گا، کیونکہ آپ نے جس کو سننا ہے وہ ہے ہماری قائد کی بیٹی مریم نواز، اور انشاءاللہ تعالیٰ مل جل کے اسی کو سنیں گے۔ آپ کو میں سمجھتا ہوں، آپ استور کے عوام، خاص طور پر اس حلقے کے عوام، چھگام جیسے علاقے میں جو ایک چھوٹا سا پسماندہ سا چھوٹا سا گاؤں ہے، اس میں جس تعداد میں میری مائیں، میری بہنیں، میرے مسلم لیگ کے شیر جوان، میرے بزرگ تشریف لائے ہیں، یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ حلقہ کل بھی نواز شریف کے شیروں کا گڑھ تھا اور آج بھی انشاءاللہ تعالی نواز شریف کے شیروں کا گڑھ ہے۔ میرے بھائیوں، بس کرو، میں یہ عرض کروں گا، گزشتہ 5 سال میں سے 3 سال ہمیں ملے جس میں ہم نے اپنے قائد کے ساتھ، نواز شریف صاحب کے ساتھ، اور 1 سال یعنی 3 سالوں میں 2 سال قائد کی سرپرستی میں حکومت کرنے کا موقع ملا ہے، جو وزیر اعظم ان کے ساتھ، اور 1 سال قائد کا نامزد کردہ شاہد خاقان عباسی صاحب کے ساتھ، 2 سال اس وقت اس شخص کے ساتھ ہم نے گزارا کیا جو چڑیا گھر میں ہونا چاہیے تھا، جو اس وقت ملک کا وزیر اعظم ہے۔ ہمیں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ گزشتہ 2.5 سالوں میں گلگت بلتستان کے وہ عظیم ترین انفراسٹرکچر کے منصوبے آپ اور ہم سے چھینے گئے۔ ہماری منتخب حکومت کو 4 مہینے پہلے کام کرنے سے تھرو چیف الیکشن کمشنر کے بند کر دیا گیا۔ اگر ہمارے آخری 6 مہینے ضائع نہ کیے جاتے تو چھوگام کے آخری گاؤں تک پکی سڑک پہنچ چکی ہوتی اور یہاں پہ اسکول کا نیٹ ورک مزید بھی چکا ہوتا۔ یہاں بخوبی جانتے ہیں ان 2 سالوں میں گلگت بلتستان کے ساتھ کیا سلوک ہوا۔ آپ کے گندم کے 2 لاکھ بوری کا کوٹا کاٹا گیا اور آپ کی شونٹر پاس کا منصوبہ پی ایس ڈی پی سے نکال دیا گیا۔ گلگت بلتستان کا ڈیولپمنٹ بجٹ نواز شریف صاحب نے 21 ارب پہ پہنچایا تھا، اس کو انہوں نے 12 ارب پہ واپس لایا، جو گلگت بلتستان کے ساتھ ظلم ہوا۔ آج اس کے طرح طرح کے مسخرے، اس طرح کے لوگ جو بدقسمتی سے جنگلوں میں ہونے چاہیے تھے، وہ وفاقی کابینہ میں بیٹھے ہیں۔ نہ ان کو اخلاقیات ہے، نہ ان کو شرم ہے، نہ ان کو حیا ہے، نہ ان کو اپنی کسی بات کی مان ہے۔ جو مانگو وہ کہتے ہیں کہ ہم دے دیں گے۔ اور 2 سال آپ کے پاس تھے، 2 سال 8 مہینے، کوئی ایک پروجیکٹ بتاؤ گلگت بلتستان کے لیے، کوئی ایک پروجیکٹ بتاؤ جس کا تم ذکر کر سکو۔ ہم نے یہ دیا ہے، ہم بتاتے ہیں آپ نے کیا لیا۔ گلگت بلتستان سے پرنسپل سیکرٹری کا جو اختیار تھا پی ایس ڈی پی کے منصوبوں کا، وہ آپ نے واپس لے کے چیف سیکرٹری کے بجائے وزیر امور کشمیر کو دے دیا۔ آپ نے کونسل آف کامن انٹرسٹ نیشنل فائنانس کمیشن میں جی بی کے چیف منسٹر کو نمائندگی دی گئی تھی، آپ نے وہ واپس لے لیا اور تھرو ایگزیکٹو آرڈر کے آپ نے گلگت بلتستان کے اختیارات کو عملاً اٹھا کے وزارت امور کشمیر کا ہمیں دوبارہ غلام بنا دیا۔ جو برجیز طاہر صاحب نے گلگت بلتستان کو سارے اختیارات ٹرانسفر کروائے تھے، اس گندا پور نے، گندا پور نہیں ہے، گندا پور ہے، کیا نام ہے اس کا، گندا پور ہے۔ ہماری قیادت نے ہمیں نہیں سکھایا، ورنہ اس کی زبان میں جواب دیتے۔ ہماری اخلاقیات یہ نہیں ہے، ہمارا دین یہ نہیں اجازت دیتا، ہمارا آداب یہ اجازت نہیں دیتے، ورنہ اس گندا پور کو جب تک یہاں مسلم لیگ نون کی حکومت تھی گلگت بلتستان آنے کی جرات ہوئی، قدم رکھ سکا۔ آج یہ شخص اور مختلف وزراء، ہم ان کو چیلنج کرتے ہیں، انتظامی تعاون کے بغیر، پولیس کے تعاون کے بغیر، ریاستی اداروں کے تعاون کے بغیر، تم اگر استور کے کسی گاؤں میں
500 लोगों का जलसा करके दिखाओ, हम सियासत छोड़ने के लिए तैयार हैं। हमसे ये नहीं हो सकता। हफीज तेरा जान सर, हफीज तेरा जान सर, आपको जान सर। मैं ये बताता जाऊं, इनसे कुछ नहीं होना है। ये मुल्क को तबाह कर बैठे हैं। अब गिलगित बल्तिस्तान को तबाह करने के लिए एक और पार्टी भी आई है ना आपके पास भी, वो सिंध वाली। और उनका हाल ये है कि कराची का कचरा उठाने के लिए फौज को बुलाया जाता है, वो आती है हमें सिंध की तरफ तरक्की देंगे। सिंध बनना है, आप हजरात ने सिंध बनना है। सिंध, कराची का कचरा बनना है। आपने पेशावर के मेट्रो बस के खंडरात बनने हैं। आपने शहबाज शरीफ का पंजाब बनना है। आपने गिलगित बल्तिस्तान में गिलगित का मॉडल फॉलो करना है। आपको अल्लाह पाक जज़ा खैर दे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी हुकूमत ने गिलगित बल्तिस्तान के अंदर एक यूनिवर्सिटियां बनाई, कैंपसेस बनाए। इंशाअल्लाह मैं वादा करता हूं आपके साथ, हम किसी भी सूरत हाल में हो, हमने कॉलेजेस बनाए हैं, लेकिन इंशाअल्लाह अगली टर्न्योर में अस्तौर में कराकुलम यूनिवर्सिटी का कैंपस कायम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और बस ये जो इंटर कॉलेजेस हैं, बस कर भाई, बस भाई, वक्त थोड़ा है बस करो भाई बेटा, वक्त थोड़ा है। यहाँ जो इंटर कॉलेजेस की जरूरत है, हमारी लास्ट पीएचडी की एडीपी का यह हिस्सा थे, जिसको अभी तक प्रिंट होने से रोका गया है। इंशाअल्लाह हम अपनी बहनों के लिए अस्तौर के अंदर 2 इंटर कॉलेजेस प्लस इंशाअल्लाह डिग्री कॉलेज तक भी इंशाअल्लाह ताला हम यहाँ बना के देंगे आपको। क्या हमने यहाँ पे बस याद नहीं करें, मेहरबानी, आपको बखूबी इल्म है क्या अस्तौर के स्कूल में बच्चों को क्लास 1 से लेकर मैट्रिक तक किताबें फ्री मिल रही है कि नहीं मिल रही है? क्या टीचर पहले से बेहतर आए कि नहीं आए हैं? क्या अस्पतालों का निजाम पहले से बेहतर है कि नहीं है? क्या अमन और अमान पहले से बेहतर है कि नहीं है? अल्हम्दुलिल्लाह आपकी गवाही बता रही है, हमने गलतियां जरूर की हैं, लेकिन यू टर्न कभी नहीं लिया। लेकिन गलतियां की हैं, गलतियों की अल्लाह से माफी मांगते हैं और वादा करते हैं जो कोताहियां, जो सुस्तियां हमसे, हमारे नुमाइंदों से हुई हैं, और इंशाअल्लाह आइंदा वो नहीं दोहराई जाएंगी। और आपके साथ पहले से ज्यादा मोहब्बत, पहले से ज्यादा खुलूस, पहले से ज्यादा आपकी कुर्बानियों का ख्याल रखा जाएगा। मैं अपनी बहनों के लिए ये बताता चलूं, और इंशाअल्लाह ताला एक मंसूबा शुरू किया जा रहा है गिलगित बल्तिस्तान के अंदर, जो गैस का मंसूबा है, गिलगित से शुरू हुआ है, नवाज शरीफ का तोहफा है, और गिलगित में एयर मिक्स प्लांट, उसके बाद अस्तौर के गांव में इंशाअल्लाह ताला हम पाइप लाइन के जरिए इंशाअल्लाह ताला गैस लाने की कोशिश कर रहे हैं आपको। सफाई का निजाम अस्तौर में सफाई का निजाम बेहतरीन हुआ कि नहीं हुआ है? हमारी माए बहनें परेशान होती थी कचरा कहाँ फेंके। आज जब आप कचरा लाती हैं तो आपके घर से कचरा उठाया जाता है कि नहीं उठाया जाता? अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह ताला अगले 5 साल में ये हमारे खिलाफ धांधली के अंबार लगा चुके हैं। यहाँ पे प्री पोल रिगिंग के रिकॉर्ड कायम हो चुके हैं। इन्होंने हमसे डर के हमारी हुकूमत को 6 महीने पहले सीज किया। उसके बाद मर्जी की निगरान हुकूमत लेके आए। उसके बाद इलेक्शन फिर भी मुलतवी किया। मुस्लिम लीग नून से चंद इब्नुल वक्त लोगों को तोड़ के इस मुर्दा पार्टी में जान डालने की कोशिश की, फिर भी इनसे टाइम नहीं बना। और आजकल ये पोस्टल बैलेट के जरिए धांधली करना चाहते थे, जिसको अस्तौर के शहरों ने नाकाम बनाया है। नाकाम बनाया ना आपने। गिलगित के शहर भी लगे हैं, तमाम शहर इंशाअल्लाह ताला मुतारिक हैं। हमारी बहन मरियम नवाज आज पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान का वो सॉफ्ट चेहरा है,
پاکستان کا وہ بہترین امیج ہے جس کے ذریعے پاکستان کے اندر آمریتوں کے جو پروردہ لوگ ہیں ان کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں. ان کو پریشانی لائق ہے کہ اگر یہ بیٹی آ گئی تو دنیا بھی ساتھ دے گی, پاکستان کے عوام بھی ساتھ دیں گے. اللہ رب العزت کے حکم سے انشاءاللہ تعالی یہ وہ ہو کے رہے گا. یہ آئی ہیں, آپ کو یاد ہوگا 2009 میں نواز شریف قائد محترم تشریف لائے تھے آپ کے ان ضلعوں میں. اس وقت دھاندلی کے ذریعے میں سے ہماری سیٹیں چھینی, لیکن 2015 میں نواز شریف صاحب نے اس کا بھرپور طور پر ہمیں صلہ دیا کہ نہیں دیا. اسی طرح انشاءاللہ تعالی آج قائد کی بیٹی اور ان کی ٹیم آئی ہے. گلگت بلتستان میں ہمارے مخالفین پریشان ہیں. یہ گاؤں گاؤں میں ہزاروں کا مجمع, ہماری مائیں بہنیں اتنی محبت و خلوص سے آ رہی ہیں, تو یہ صرف مریم نواز صاحبہ کو دیکھنے نہیں آ رہی, یہ باضابطہ ان کے منشور کو تسلیم کر کے آ رہی ہیں. تسلیم کرتے ہیں تو نعرہ لگائیں. مریم تیرے جان نثار, استاریوں کے دل کی آواز, استاریوں کے دل کی آواز. مریم نواز قدم بڑھاؤ. میں لگواتا ہوں نعرے. کیا میری بہنیں, میری مائیں یا سامنے اوپر تک ہر طرف بیٹھی ہیں, ہمیں آپ کی تکلیفات کا احساس ہے, آپ کی مشکلات کا احساس ہے. کس طرح یہ نئے پاکستان نے آپ کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے کرنے کی کوشش کی ہے. آپ کی دال روٹی کتنی مہنگی کر دی ہے, آپ کا تیل کتنا مہنگا ہو چکا ہے, ڈالڈا کتنا مہنگا ہو چکا ہے. چینی 55 روپے پہ نواز شریف صاحب نے چھوڑی تھی, نئے پاکستان میں 155 روپے تک لے کے گئے ہیں. لہذا یہ انشاءاللہ آپ کی بدعائیں اور آپ کی لعنتیں انشاءاللہ ان پہ پڑیں گی اور یہ رسوا ہو کے جائے گا انشاءاللہ تعالی. میں آخر میں لگاتا ہوں نعرہ, میں لگاتا ہوں نعرہ. ایک نعرہ ہے, عمران تیرا آخری ٹھکانہ پاگل خانہ پاگل خانہ. عمران تیرا آخری ٹھکانہ پاگل خانہ پاگل خانہ. عمران تیرا آخری ٹھکانہ, عمران تیرا آخری ٹھکانہ. قائد محترم نواز شریف, محترم شہباز شریف, مریم نواز, چودھری محمد برجیز طاہر. ووٹ کو, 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 ووٹ کو عزت دو اور خدمت کو ووٹ بھی دو. خدمت ہوئی نا آپ کی, تو لہذا آپ نے ووٹ کو عزت بھی دینا ہے اور خدمت کو ووٹ بھی دینا ہے. اور مجھے یقین ہے انشاءاللہ استور کے دونوں عوام, دونوں حلقے استور کے ہمیشہ تاریخ رہی ہے. انہوں نے ہمیشہ نواز شریف سے والہانہ محبت کی ہے. یہ وادیاں نواز شریف کے گھر کی آنگن کی طرح ہیں, وہ آج بھی یاد کرتے ہیں. کہیں یہاں پہ ہیلی لینڈ کراتے تھے, کہیں وہاں ہیلی لینڈ کرواتے تھے, اور آپ کی مائیں بہنوں کے ساتھ بیٹھ کے چھلیاں کھاتے تھے. گرول کھانا نواز شریف صاحب سے سوسات بیچنا. انشاءاللہ وہ وقت ہم دیکھ رہے ہیں. ہمارا قائد شیر لندن میں بیٹھا ہے, گیدڑ پاکستان میں بوک رہے ہیں, اور انشاءاللہ ہمارا شیر اس پاکستان کو ایٹمی طاقت بنانے والا, گلگت بلتستان کو ترقی یافتہ گلگت بلتستان بنانے والا, گلگت بلتستان کو پرامن گلگت بلتستان بنانے والا, گلگت بلتستان کو اپنی اختیارات دینے والا انشاءاللہ جلد آئے گا. اور ہماری جماعت ایک دفعہ پھر اس پاگل کو پاگل خانہ بھیجے گی, اور انشاءاللہ دوبارہ اس ملک کا نظم و نسق ہماری ٹیم, ہماری قیادت سنبھالے گی. آپ سب کا بہت شکریہ. آپ حضرات کے سامنے آپ حضرات کے سامنے
آپ حضرات کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے اپنی 5 سالہ کارکردگی بتا رہے تھے شہر گلگت بلتستان حافظ الرحمان صاحب آج کے اس پروگرام میں کوریج دینے کے لیے تشریف لانے والے استور کے تمام ساتھی، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اس وقت لائیو کوریج دے رہے ہیں پوری دنیا میں ان کو شاباش بھی دیتا ہوں. امید کرتا ہوں انشاءاللہ وہ بھرپور طور پر ہمارے آج کے اس پروگرام کو کوریج دے دیں گے. اس کے ساتھ گندا پور نے جو نازیبا زبان گلگت بلتستان میں کو استعمال کیا تھا، میں ان کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. آپ بھی مذمت کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں آج ایک التماس کروں گا حافظ الرحمان صاحب سے، فرمان صاحب سے اور رانا فاروق صاحب سے. آپ نے پچھلے الیکشن میں جیتنے کے بعد جن جن لوگوں کو نوازا تھا، آپ نے غلط فہمی میں کچھ ایسے لوگوں کو نوازا تھا جنہوں نے آج آپ کے ساتھ بے وفائی کی ہے. لہذا استدعا کرتا ہوں، اب آپ نے حقیقی کارکنوں کو نوازنا ہے، آپ نے کام کرنے والے اور کام کرنے والوں کو پہچاننا ہے. اب میں آپ حضرات کے سامنے دعوت خطاب دیتا ہوں جناب محترمہ مریم نواز صاحبہ کو. تشریف لائیں گے، اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. اس کو پیچھے کرنے کیونکہ مجھے لوگوں کو دیکھنا ہے. یہ تو چل نہیں رہا. ہلو، ہاں ٹھیک ہے، آ گئی آواز، آ گئی. الرحمن الرحیم. میرے بھائی حافظ حفیظ الرحمان صاحب، برجیز طاہر صاحب، پرویز رشید صاحب، مریم اورنگزیب صاحبہ، ہمارے شیر رانا فرمان علی خان صاحب، ہمارے دوسرے شیر رانا محمد فاروق صاحب، اور استور کے شیروں اور دلیروں اور شیرنیوں، استور کی خوبصورت وادیوں اور بلند پہاڑوں کی طرح بلند حوصلہ اور جذبہ رکھنے والے شیروں، اس خوبصورت وادی کی طرح اس میں جو خوبصورت جھرنے بہتے ہیں،
ان شفاف جھرنوں کی طرح شفاف دل رکھنے والے میرے نوجوانوں، بزرگوں، بہنوں، بیٹیوں، بیٹوں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والے لوگوں، اہل بیت سے محبت کرنے والے لوگوں، شہیدوں اور غازیوں کے وارثوں، آپ سب کو مریم نواز کی طرف سے السلام علیکم، اور آپ سب کو محمد نواز شریف صاحب کی طرف سے اور شہباز شریف صاحب کی طرف سے بھی بہت بہت السلام علیکم۔ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ایسے علاقوں میں اتنے سارے لوگ آئے کدھر سے ہو بھائی؟ چوگان کے عوام زندہ باد، زندہ باد۔ ابھی جب جلسہ شروع ہوا تو مریم اورنگزیب صاحبہ مجھے بتا رہی تھی، ہم نے تصویر آپ کی کھینچ کے نواز شریف صاحب کو لندن میں بھیجی تو انہوں نے پوچھا کیا واقعی یہ چوگان کا جلسہ ہے؟ مجھے میرے بچے یہ پوچھ رہے تھے کہ ماما یہ نہ ہو کہ آپ گلگت بلتستان میں رہ جائیں اور لاہور واپس نہ آئیں۔ تو میں نے سوچا آپ سے پوچھ لوں کہ اگر گلگت بلتستان میں مجھے رہنا ہوگا اسطور مجھے گھر دے گا نا انشاءاللہ؟ چوگان کے عوام مجھے اپنی بہن کو یہاں پر گھر دیں گے نا انشاءاللہ؟ ویسے میرا دل نہیں کرتا واپس جانے کو، یقین کرو دل کرتا ہے یہیں رہ جاؤں، کیونکہ آپ لوگوں نے مجھے اتنی محبت دی ہے، اتنی شفقت دی ہے اپنی بہن کو، بیٹی کو۔ میں یہ جان گئی ہوں کہ گلگت بلتستان کے عوام نہ صرف بڑے دل والے ہیں، سمجھدار ہیں، بلکہ بہن اور بیٹی کی عزت کرنا جانتے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اس عزت کا ثبوت میں اپنے ساتھ لاہور واپس لے کے جا رہی ہوں، اور وہ ثبوت یہ ہے کہ میرے کمرے میں اور میرے سامان میں ان چادروں کے انبار لگ گئے جو چادریں میرے سروں پہ آپ لوگوں نے ڈالی، میرے سر پہ آپ لوگوں نے ڈالی۔ اور مجھے ابھی حافظ حفیظ الرحمان نے یہ بھی بتایا کہ استور وہ جگہ ہے جہاں پر جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو ان کا نام نواز شریف رکھا جاتا ہے، ماشاءاللہ۔ تو اگر استور کے عوام محبت کرنا جانتے ہیں، اگر چوگان کے عوام محبت کرنا جانتے ہیں، تو نواز شریف بھی محبت نبھانا جانتا ہے، تو آپ کی بہن مریم نواز بھی محبت نبھانا جانتی ہے۔ اور جو رشتہ میرا آپ کے ساتھ جڑ گیا ہے، گلگت بلتستان کے عوام کے ساتھ جڑ گیا ہے، آپ کی محبت نے جو یہ رشتہ میرے دل کے ساتھ قائم کر لی ہے، یہ رشتہ میں اپنی آخری سانس تک نبھاؤں گی انشاءاللہ، کیونکہ ہم عزت کے بدلے عزت دینا جانتے ہیں، ہم عزت اور محبت کی قدر کرنا جانتے ہیں، ہم وعدے نبھانے جانتے ہیں، اور انشاءاللہ آج یہاں جو بھی وعدہ آپ سے کیا گیا ہے یا کیا جائے گا، میں انشاءاللہ مسلم لیگ نون، نواز شریف صاحب اور ہم سب آپ سے وہ وعدے نبھائیں گے۔ اور ایک بات، یہ جو دونوں سپاہی شیر میرے ساتھ کھڑے ہیں، ہمارے جو کینڈیڈیٹس ہیں، ان کے بارے میں سنا ہے کہ وفا کرنے والے لوگ ہیں، وفادار لوگ ہیں، عوام کی خدمت کرنے والے لوگ ہیں۔ اور اسی طرح میرا بھائی، جس کی میں بہت دل سے نہ صرف عزت کرتی ہوں بلکہ قدر کرتی ہوں، اس کا نام ہے حافظ حفیظ الرحمان۔ اگر مجھے
पूरे पाकिस्तान में शहबाज शरीफ के बाद कोई दूसरा वजीर आला नजर आया जिसने सही मानों में आपकी खिदमत का हक अदा किया, उसका नाम है हाफिज हफीजुर रहमान। जब आप गिलगित बल्तिस्तान की धरती पर कदम रखते हैं तो आपको चप्पे चप्पे पर नवाज शरीफ और की खिदमत के आसार और हाफिज हफीजुर रहमान की खिदमत के आसार आपको जगह जगह चप्पे चप्पे पर नजर आते हैं। चाहे वो सड़कें हो जो 72 साल में नहीं बनी, चाहे वो स्कूल्स और कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के कैंपस हो जो 72 साल में गिलगित बल्तिस्तान को नहीं मिले, चाहे वो कैंसर हॉस्पिटल हो या दिल का अस्पताल हो, चाहे वो इख्तियारात का ट्रांसफर हो गिलगित बल्तिस्तान को, ये हक जो 72 साल में आपको नहीं मिला वो अब इंशाअल्लाह ताला आपको मिला भी है और मजीद भी मिलेगा। तो क्या गिलगित बल्तिस्तान के अवाम और चौगान के अवाम, अस्तोर के अवाम मुझे हाथ उठा के ये गवाही देंगे कि नवाज शरीफ ने दिल से आपकी खिदमत की है? और अभी मैंने नोट कर लिया है कि कॉलेज और इंटर कॉलेज, गर्ल्स का इंटर कॉलेज, उसकी डिमांड आई है और बल्कि हाफिज हफीजुर रहमान साहब ने खुद ही ऐलान कर दिया है कि यूनिवर्सिटी जो है वो भी बनाएंगे, यूनिवर्सिटी का कैंपस अस्तोर के अंदर। तो हाफिज हफीजुर रहमान साहब नवाज शरीफ साहब की तरह वादा निभाने वाले इंसान हैं, खिदमत में दिन रात एक करने वाले इंसान हैं। लेकिन मैं यहाँ आवाम को गवाह बना के कहती हूँ कि ये जो वादे इन्होंने किए हैं ये इंशाअल्लाह पूरे करेंगे, लेकिन मैं भी इनसे इन वादों को पूरा करने पे मुकम्मल इसरार करूंगी, बल्कि राब्ता रखूंगी इंशाअल्लाह ताला। और मैं आगे बढ़कर उससे ये भी बात करना चाहती हूँ कि हम यहाँ सुनाए खवातीन भी बहुत तालीम याफ्ता हैं। मुझे देखने दें अपनी बहनों को, माओं को, जरा बेटियों को। मैं ये चाहती हूँ कि ना सिर्फ इनको कॉलेजेस और कैंपसेस यूनिवर्सिटी के मिलें, बल्कि इनको लैपटॉप्स भी मिलें, फ्री लैपटॉप्स इनको मिलें। और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम और खुसूसन उनके तलबा को 4G की सहूलत भी मिलनी चाहिए। और गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों को ये हक भी मिलना चाहिए कि गिलगित बल्तिस्तान में जो भी तरक्की आए उसमें जो पहली जॉब्स और नौकरियों की क्रिएशन हो, उसमें सबसे बड़ा हक गिलगित बल्तिस्तान के अवाम और नौजवानों को मिलना चाहिए। अब गिलगित बल्तिस्तान को न सिर्फ खुद सूबा बनना चाहिए, जो कि जिसपे नवाज शरीफ ने काम पूरा कर लिया है। नवाज शरीफ का ये इंतखाबी वादा नहीं था, नवाज शरीफ का ये झूठा वादा नहीं था। नवाज शरीफ ने आईनी इस्तिलाहात के ऊपर 3 साल आपके सूबे के ऊपर काम किया और इंशाअल्लाह इन झूठों के और इन जाली हुक्मरानों के किस्मत में नहीं है अवाम का कोई भी भलाई। तो ये सूबा भी इंशाअल्लाह आपको नवाज शरीफ बना के देगा और आपका हक भी आपको नवाज शरीफ देगा इंशाअल्लाह ताला। और आपके जितने काम हो गए हैं, जो रह गए हैं, वो भी आपका नवाज शरीफ करेगा इंशाअल्लाह। और मुझे ये भी पता है कि नवाज शरीफ ने आपको तारीखी अस्तोर की शॉन्टर पास के लिए 250 अरब रुपए दिए थे, लेकिन उसके फंड रोक दिए गए। इस जाली हुकूमत और जाली हुक्मरानों से हम और तवक्को भी क्या कर सकते हैं। और आज अस्तोर के एक दूर दराज इलाके में भी ये नारा लग गया कि मुक गया तेरा शो न्याजी, गो न्याजी, गो न्याजी। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि अस्तोर के गांव में ये नारा नहीं लगा। गुजरावाला से कराची तक, कराची से क्वेटा तक, क्वेटा से सकरदू तक, सकरदू से गिलगित तक और गिलगित से आज अस्तोर तक ये नारा लग गया है कि मुक गया तेरा शो न्याजी, गो न्याजी, गो न्याजी। जरा टिश्यू दे देंगे प्लीज, टिश्यू, शुक्रिया। और जिस तरह ये आया था ना, इंशाअल्लाह इसी तरह ये जाएगा। और दूसरा, गिलगित बल्तिस्तान में जो अस्तोर रोड का एक हिस्सा मुकम्मल हो चुका है,
दूसरे हिस्से के लिए नवाज शरीफ और हफीजुर रहमान साहब आपका हिस्से के दूसरा हिस्से के लिए टेंडर भी हो चुका है। अब 15 नवंबर को शेर पे मोहर लगाओ ताकि उस सड़क का बाकी हिस्सा भी मुकम्मल हो सके। याद आ गया ये नारा मुझे गिलगित बल्तिस्तान का बहुत पसंद है। आलो आलो, फिर से आलो आलो, वत्तो वत्तो, ये नारा मैंने सीख लिया अब यहां से। और एक और जरूरी बात कि ये शेरों की सरजमीन है, गिलगित बल्तिस्तान शेरों की सरजमीन है और यहां किसी गीदड़ की लीडरी की गुंजाइश नहीं है। शेरों की धरती का लीडर भी एक शेर को होना चाहिए और उस शेर का नाम है बिल्कुल फरमान अली साहब भी और राना मोहम्मद फारूक साहब भी और आपके दिलों का वजीर आला हाफिज हफीजुर रहमान और उस गिलगित बल्तिस्तान के शेर का नाम है गीदड़। आते हैं वो पहाड़ों से रात को उतरते हैं ना, आधी रात को चोरी छुप के उतरते हैं और जब सुबह की रोशनी होने लगती है तो भाग जाते हैं। इसी तरह जब गीदड़ आते हैं और भाग जाते हैं, शेर डटा रहता है, शेर खड़ा रहता है। तो जितने भी लोटे हो जाएं, शेर खड़े रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। मेरे भाइयों बहनों बच्चों नौजवानों, एक काम नहीं करना, लोटों को वोट नहीं देना, क्योंकि लोटों की जगह आपके गुसल खानों में है, आपके पोलिंग स्टेशन में नहीं है। गीदड़ जब वादे करते हैं तो 2.5 साल बाद आके रोना शुरू कर देते हैं और कहते हैं कि मेरे पास कोई अलादीन का चिराग तो नहीं है कि मैं 2.5 साल में बदल दूं। पहले कहते थे 9 दिन में सब बदल दूंगा, अब 2.5 साल बाद आके आवाम को रोना रो रहे हैं कि मेरे पास कोई जादू का चिराग नहीं है। तो जो गीदड़ है वो वादा करते हैं, शेर वादे निभाता है अपने। गीदड़ सिर्फ बातें करते हैं, शेर अमल करके दिखाता है। और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ये बात भी जानते हैं कि सिलेक्टर्स कोई और नहीं, सिलेक्टर्स सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के अवाम हैं, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम हैं और अस्तोर के अवाम हैं, चौगाम के अवाम है सिलेक्टर्स। और जब सिलेक्टर्स यानी कि असल सिलेक्टर्स जिनका सिलेक्शन आइन भी मानता है, कानून भी मानता है, पाकिस्तान भी मानता है, जितनी चाहो धांधली कर लो, जितने चाहो मुस्लिम लीग नून के लोगों को तोड़ लो, बुज़दिल लोटे हो सकते हैं, बुज़दिलों को तुम खरीद सकते हो, लेकिन तुम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को नहीं खरीद सकते, क्योंकि बुज़दिल लोटे झुकते भी हैं, बिकते भी हैं। और गिलगित बल्तिस्तान के और चौगाम के अवाम इतने बहादुर हैं, इज्जत वाले हैं कि ना झुकते हैं, ना बिकते हैं, ना लोटों को वोट देते हैं। और मैं बड़ी खुश हूं कि जाली हुकूमत के ऐसे तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान में आए हैं, जब वो मुंह खोलते हैं तो गलाजत टपकती है। हजरत अली शेर खुदा ने एक बात फरमाई थी, उन्होंने कहा इंसान अपने जबान के पर्दे में छुपा हुआ है, जब जबान का पर्दा हटता है तो इंसान का असल चेहरा सामने आ जाता है। मुझे बहुत खुशी है कि इनका असल चेहरा अवाम ने देख लिया और गिलगित बल्तिस्तान के पाक और साफ अवाम जो मोहब्बत करने वाले अवाम हैं, सच्ची बात करने वाले अवाम हैं, वो जानते हैं
کہ اس گندگی کو اور غلاظت کو گلگت بلتستان کی سرزمین پہ جگہ نہیں دینی. کیا آپ ایسے لوگوں کو کبھی ووٹ کرو گے جو نہ خواتین کا احترام کرتے ہیں نہ انسان کا احترام کرتے ہیں؟ جو میں جب کراچی میں تھی جلسے کے لیے تو یہ میرے کمرے کا دروازہ توڑ کر میرے بستر تک آ گئے تھے. کیا گلگت بلتستان کے عوام ان کا چہرہ نہیں پہچانتے؟ یہ وہ لوگ ہیں. جب میں اپنے والد کو کوٹ لکھپت جیل میں، جب نواز شریف صاحب وہاں قید تھے، جب میں وہاں گئی تو انہوں نے، جہاں میرے والد سے میری ملاقات ہو رہی تھی، انہوں نے میرے والد کی آنکھوں کے سامنے اس کی بیٹی کو گرفتار کیا. اور میں یہ بھی بتا دوں کہ مجھے گرفتار کسی مقدمے کی بنیاد پر نہیں کیا گیا تھا. مجھے گلگت بلتستان کے عوام کی طرح سچائی کا ساتھ دینے پر گرفتار کیا گیا تھا. مجھے گلگت بلتستان کے عوام کی طرح حق کے لیے آواز اٹھانے پر گرفتار کیا گیا تھا. مجھے گلگت بلتستان کے عوام کی طرح غلط کو غلط کہنے پر گرفتار کیا گیا تھا. مجھے گلگت بلتستان کے عوام کی طرح نواز شریف کے ساتھ ڈٹے رہنے پر گرفتار کیا گیا تھا. تو میرے آخری ایک میسج بہت ضروری ہے کہ گلگت بلتستان کے عوام بہت بڑا شعور رکھتے ہیں. شعر و شاعری سے بھی شغف رکھتے ہیں. پڑھنے لکھنے سے بھی شغف رکھتے ہیں. میں یہ جانتی ہوں کہ وہ اتنے سمجھدار ہیں، اتنے باشعور ہیں کہ اپنی تقدیر کا فیصلہ، اپنی قسمت کا فیصلہ، اپنی ترقی اور خوشحالی کا فیصلہ ایک ایسی حکومت کے ہاتھ میں نہیں دیں گے جو حکومت اب جاتی نظر آ رہی ہے. وہ حکومت جس کو پورے پاکستان سے صرف ایک ہی چیز مل رہی ہے. حکومت انسان کرتا ہے عزت کے لیے، حکومت انسان کرتا ہے سر اٹھا کے، انسان کرتا ہے خدمت کے لیے. بے عزتی اور ذلت کے لیے ایسے رزق اور ایسی حکومت سے موت اچھی جس کے بدلے میں آپ کو اتنی ذلت ملے جو آپ کو آج مل رہی ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس حکومت کو پورے پاکستان سے صرف ایک ہی چیز مل رہی ہے جس کے گواہ آپ خود ہیں، اور وہ یہ ہے کہ پورا پاکستان آج جھولیاں اٹھا اٹھا کے ان لوگوں کو، اس جعلی حکومت اور عمران خان کو بد دعائیں دے رہا ہے. تو جس حکومت کو ہر جگہ سے، پاکستان کے کونے کونے سے بد دعائیں مل رہی ہوں، اس کو گلگت بلتستان کے باشعور عوام کبھی ووٹ دیں گے؟ کبھی دیں گے؟ کیونکہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب بھی بل بلا رہا ہے، پنجاب کے عوام بھی بل بلا رہے ہیں، کراچی کے اور سندھ کے عوام بھی رو رہے ہیں، گلگت بلتستان کے عوام بھی رو رہے ہیں، بلوچستان کے عوام بھی رو رہے ہیں، خیبر پختونخوا کے عوام بھی رو رہے ہیں. کبھی اتنی گندی گورننس اور کبھی اتنی مہنگائی پاکستان نے شاید پچھلے کئی سالوں میں دیکھی نہیں تھی. کہاں ایک طرف نواز شریف نے لوڈ شیڈنگ کے اندھیرے ختم کیے اللہ تعالیٰ کے فضل سے، پاکستان سے دہشت گردی کا خاتمہ کیا، مہنگائی کا خاتمہ کیا، اور کہاں آج روٹی 30 روپے کی ہو گئی. آج آپ کے گھروں میں مصیبتیں، میری ماں بہنوں میں جانتی ہوں کہ کتنی مہنگائی ہو گئی اور اس سے آپ کے کچن کے خرچوں پہ کتنا فرق پڑا ہے. آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ اپنے بچوں کو روٹی کھلائیں، اپنے بجلی اور گیس کے بل دیں، یا اپنے بچوں کی فیسیں دیں، یا اپنے بوڑھے والدین یا ساس سسر کی دوائی کا خرچہ برداشت کریں. 600% قہر خدا کا، غضب خدا کا، 600% دوائیوں کے اندر جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے، دوائیوں کی قیمت کے اندر. اب انسان کے لیے مرنا بھی سستا نہیں رہا. تو جس حکومت سے پناہ مانگنی چاہیے، جن شیطانوں سے پناہ مانگنی چاہیے، ان کو گلگت بلتستان ووٹ نہیں دے گا انشاءاللہ تعالی. اور ابھی حفیظ الرحمان صاحب نے کہا کہ ان کی جگہ پاگل خانے میں ہے. میں سمجھتی ہوں ان کی جگہ پاگل خانے میں نہیں ہے. ان کی ایک ہی جگہ ہے، ان کو عوام کے حوالے کرو تاکہ عوام اپنے ایک ایک حساب لے ان سے.
تو میرے بھائیوں یہ جتنی چاہے دھاندلی کر لیں. اب یہ جو میرے کینڈیڈیٹس یہاں پہ کھڑے ہیں ان کو میں یہ ریکویسٹ کروں گی کہ کیونکہ مجھے گلگت بلتستان کی ہر سڑک پہ، ہر گلی میں، ہر شہر میں، ہر محلے میں، ہر گاؤں میں مجھے صرف ایک ہی چیز نظر آئی اور وہ ہے شیر. نہیں، سب زور سے نعرہ لگاؤ، خواتین بھی لگائیں، ٹھپے پہ ٹھپا، ٹھپے پہ ٹھپا. اور شیر پہ صرف ٹھپا نہیں لگانا بلکہ اپنے ووٹ پہ پہرا بھی دینا ہے. کسی کو اپنا ووٹ چوری کرنے کی اجازت نہیں دینی. اور میرے یہ جو بھائی سامنے کھڑے، میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ ہم رونے والے لوگ نہیں ہیں کہ ہو جی دھاندلی ہو گئی ہم ہار گئے. میں بالکل یہ نہیں کہہ رہی. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میں جب سے یہاں پر آئی ہوں میں نے صرف یہاں پر شیر اور مسلم لیگ نون کو دیکھا ہے ماشاءاللہ. اور ٹی وی سکرینز کے ذریعے پورے پاکستان نے بھی دیکھ لیا ہے کہ گلگت بلتستان کے ہر کونے سے صرف شیر اور نواز شریف کی آواز آ رہی ہے. اگر تم نے دھاندلی کی کوشش کی تو یاد رکھو کہ عوام تمہیں چھوڑیں گے نہیں انشاءاللہ. وہ 2018 اور وقت تھا جب تم نے دھاندلی کر لی، اور وہ بھی 2-2.5 سال میں تم اتنی بری طرح تمہارا نقاب اتر گیا اور ایکسپوز ہو گئے ہو. دھاندلی کرنے والے بھی ایکسپوز ہو گئے، دھاندلی کے پروڈکٹس بھی ایکسپوز ہو گئے ہیں. اگر وہ دھاندلی اب جاتی نظر آ رہی ہے تو گلگت بلتستان میں دھاندلی کی تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. تو اگر تم نے دھاندلی کی تو گلگت بلتستان کے عوام تمہیں معاف کبھی نہیں کریں گے. نہ تمہیں مریم نواز شریف معاف کرے گی، نہ تمہارا پیچھا چھوڑے گی انشاءاللہ. تمہیں گھر تک پہنچا کر آئیں گے انشاءاللہ تعالی. تو آؤ آخر میں یہ وعدہ کرتے ہیں کہ 15 نومبر کو انشاءاللہ اسی طرح جوک در جوک اپنے گھروں سے نکلیں گے، شیر پر مہر لگائیں گے. اور میری ماں بہنوں بیٹیوں وعدہ کرتے ہو نا کہ نکلو گے انشاءاللہ. یہ جو چھتوں پر اور دیواروں پر بیٹھی میری مائیں بہنیں بیٹیاں وعدہ کرو کہ نکلو گے انشاءاللہ. شیر پہ مہر لگاؤ گے انشاءاللہ، اپنی ترقی پر مہر لگاؤ گے انشاءاللہ. اور میرے یہ نوجوان مجھ سے وعدہ کریں کہ اپنے ووٹ پر پہرا بھی دو گے انشاءاللہ. دھاندلی کرنے کی اجازت نہیں دو گے اور وہیں پہ اس کو روکو گے. یہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں 30 سیٹیں میڈیکل کی تھی، نواز شریف نے 70 کی. انشاءاللہ اس میں اسٹور کا بھی کوٹا ہوگا، انشاءاللہ ہوگا. اور آخر میں میرے ساتھ مل کر 2-3 نعرے لگا دو. ایک تو چگام کے میرے بہن بھائی مائیں بیٹیاں بیٹے زندہ باد، اسٹور زندہ باد. نواز شریف، آخر میں ایک دفعہ اور نواز شریف، نواز شریف زندہ باد. پاکستان زندہ باد، پاکستان بائنڈ آباد. اللہ حافظ.